बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुनिया एक बार फिर दो राह पे खड़ी है। एक तरफ मुकम्मल तबाही है और एक तरफ पूरी दुनिया की ही बेहतरी है, लेकिन हालात मुकम्मल तबाही की तरफ तेजी से बढ़ रहे हैं। आपको अपडेट देता हूँ कि जो रात को सूरत हाल बनी है और जो सूरत हाल आगे बनने जा रही है, हम पहले जायजा लेते हैं। ये आप वीडियो देखें, ये बहरीन सारी रात ईरान के हमलों का निशाना बना, क्योंकि जहां सऊदी अरब और यूएई थोड़ा सा रिस्ट्रेंट का मुजाहरा कर रहे हैं और अमेरिका को अपने अड्डे इस्तेमाल नहीं करने दे रहे, वहां बहरीन हो गया, कुवैत हो गया, कतर, उर्दन, ये ममालिक अमेरिका को अपने अड्डे जबरदस्त अंदाज में इस्तेमाल करने दे रहे हैं। तो ईरान के लिए अमरीकी अड्डे जो इन अरब ममालिक में हैं, बहरीन वगैरह में, कुवैत में, ये जेन्युइन टारगेट्स बन जाते हैं। तो ईरान का जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो सारी रात बिजी रहा, यहाँ तक कि क्लस्टर हथियारों का भी इस्तेमाल किया जाने की खबरें हैं ईरान की तरफ से। तो ये कोई बहुत अच्छी खबर नहीं है उम्मत के लिए। इस दौरान ये टैंकर की वीडियो आ रही है। ये टैंकर जो है ये आधा डूब चुका है। सेंट किट्स का ये टैंकर बताया जाता है और सेंट किट्स की तरफ जाने वाला ये टैंकर था जो अपनाए हरमुज से गुजर रहा था, और इसको किसने मारा है ये अभी तक वाज़ेह नहीं है। जिम्मेदारी कबूल किसी साइड ने नहीं की, लेकिन ये आधा डूब चुका है। मजीद सूरत हाल को समझें, ये क्लैश रिपोर्ट की हम खबर देखते हैं, इसके बाद मैं अपना तज्जिया दूंगा। पहले जो खबरें आ रही हैं जंग के हवाले से वो देख लेते हैं। ईरान ने कुवैती जो नेवल वेसल है उसको भी हिट किया है आज रात, और 4 फौजी इसमें जख्मी हुए हैं। कुवैत के 4 फौजी कुवैत के जख्मी हुए हैं। कुवैत ने कंफर्म किया है कि जख्मी हुए हैं और उनको मेडिकल ट्रीटमेंट दिया जा रहा है, लेकिन अब सारे स्टेबल कंडीशन में है। यानी कुवैत के 4 फौजी इस सूरत हाल में जख्मी भी हुए हैं। अब एक तरफ यह सूरत हाल है और सेंट कॉम ये वीडियो जारी करता है। इस वीडियो में दिखाया जा रहा है कि इनका यूएसएस जॉर्ज डब्ल्यू बुश, वहाँ से इनके जहाज उड़ भी रहे हैं, आ रहे हैं, हमले कर रहे हैं मुसलसल ईरान को। अब ये हमले कहाँ हो रहे हैं मैं आपको अब ये बताता हूँ, और इसके लिए हमें ये नक्शा देखना पड़ेगा। ये आप देख रहे हैं, ये बंदर अब्बास जो पोर्ट है बंदर अब्बास की, वहां पे 5 हमले किए गए हैं। ये आपको एरो में नजर आ रहा है नीचे। और अगर मैं आपको ये दूसरा दिखाऊं तो आपको 2 ये नजर आ रहे होंगे। एक पोर्ट बंदर अब्बास पे हमला हुआ है और दूसरा आवाज वहां पे हमला हुआ है। और इसी हमले के हवाले से शायद ईरानी सदर ने बयान भी जारी किया था कि लोग बड़े बहादुर हैं और खड़े रहेंगे। तो हालात जो हैं वो खतरनाक सूरत हाल इख्तियार कर रहे हैं। मुसलसल हमले जारी हैं। तेल की कीमतें $87 फी बैरल तक पहुंच चुकी। फिर उसके बाद ट्रंप का एक बयान आता है, और वो बयान ये होता है कि हाँ, अरब ममालिक के साथ मैंने कुछ तय कर लिया है और मैं अब टोल तो वसूल नहीं करूंगा, लेकिन अरब ममालिक अमेरिका में सरमायाकारी करेंगे। तो तेल की कीमत फौरी तौर पे $82 पे आ जाती है, 87। लेकिन फिर रात को जब दोबारा हमले शुरू होते हैं तो तेल की कीमत दोबारा ऊपर चढ़ना शुरू हो जाती है और 85 से ऊपर चली जाती है। ये मजीद कितना जाएगी, मार्केट बंद होने तक कुछ नहीं कह सकते। और सुबह जब आज मार्केट्स खुलेंगी तो फिर पता चलेगा कि एक्चुअली कीमत किधर जा रही है। लेकिन दुनिया डिस्टेबलाइज हो चुकी है दोबारा इस सूरत हाल से। और मेरे जैसे चंद लोग, चंद मगज फिरे लोग जो हैं, चंद पागल, चंद दीवाने जो हैं, वो कह रहे थे कि ये जो अमन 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 के शादियाने बजा रहे हैं और इन्हें लग रहा है कि हमने बड़ा कारनामा कर दिया है, इनको या तो इल्मी नहीं है या ये जानबूझ के हम सबको बेवकूफ बना रहे हैं। लेकिन दोनों सूरतों में वो लोग गलत साबित हुए हैं जो कह रहे थे कि पाकिस्तान ने बड़ा किरदार अदा कर दिया है, अमन हो गया है और सबको तारीफें करनी चाहिए। और हम जैसे लोग जो क्रिटिसाइज कर रहे थे कि अमेरिका की सहूलतकारी अमन लाना नहीं है, क्योंकि अमेरिका की नीयत वो है जो नेतन्याहू चाहेगा। तो अब सबके सामने यही सूरत हाल डेवलप हो चुकी है। अब हम जरा जायजा लेते हैं इस सारी सूरत हाल का जो खित्ते में और हर तरफ डेवलप हुई। देखिए, मैं आपको एक क्लिप दिखाऊं तो आई डोंट नो यूट्यूब अलाउ करेगा या नहीं, लेकिन मैं आपको बता देता हूं कि खबर उस हवाले से क्या। मेरे पास क्लिप पड़ा हुआ है। रो खन्ना जो बहुत ही ताकतवर आवाज है अमेरिका में, और आवाज अक्सर उठाते रहते हैं पाकिस्तान में भी इंसानी हकूक के हवाले से, आप उनको गूगल कर लें। उन्होंने दौरा किया इसराइल का और उसके बाद उन्होंने कहा जी कि मैं फलस्तीन के लोगों से भी मिलना चाहता हूं। अब कोई अमेरिकन ये काम नहीं करता। वो जाके मिलते हैं फैमिली से और वो हैरान हो जाते हैं वहां पे जो उन्हें कहानियां बताई जाती हैं। देखिए, जब आप सिर्फ नेतन्याहू के मुल्क में जाएंगे और सिर्फ उनकी कहानियां सुनेंगे तो वो कैंडिस ओवन्स जैसे कहती है ना कि हम लोगों को तो ब्रेन वॉश किया गया था, हमें पता ही नहीं था कि दूसरी साइड की स्टोरी क्या है। टकर कार्लसन यही बोलता है
کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا دوسری سائڈ کی سٹوری کیا ہے، یہ تو ہمیں بعد میں پتہ چلا۔ جو بندہ بھی دونوں سائڈ کی سٹوری سنے گا وہ صرف ایک ہی سائڈ کو چنے گا اور اسی کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ تو ابھی صورتحال یہ ہے کہ وہ کیونکہ وہاں گیا ہے تو اس کے اوپر ہاتھ دھو کے اس کے پیچھے پڑ گئے ہیں۔ اس کو آپ سمجھیں کہ یہ میں کیوں اس کے ساتھ جوڑ رہا ہوں۔ اس کو 75 منٹ تک ہاسٹیج بنا کے رکھا گیا ہے، ایک امریکی قانون ساز کو، الیکٹڈ نمائندے کو۔ وہاں پہ جب وہ فلسطینی علاقوں میں گیا تو وہاں پہ جو لوکل اسرائیلی تھے جنہوں نے وہاں قبضہ کیا ہوا ہے، انہوں نے اس کو 75 منٹ تک ہاسٹیج بنا کے رکھا۔ کسی کی جرت ہو سکتی ہے دنیا کے کسی ملک میں کہ کوئی ایسے کرے اور عام لوگ ایسے کر سکیں، لیکن وہ کرتے بھی ہیں اور امپیونٹی کے ساتھ کرتے ہیں اور کوئی جواب طلبی نہیں ہوگی امریکی حکومت کی طرف سے۔ یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، یہ جو ایڈ لے کے فلوٹیلا اکثر جایا کرتا ہے، ان میں کئی لوگ پکڑے جاتے ہیں، ان میں خبریں آتی ہیں انہیں مارا بھی جاتا ہے، ان کو ابیوز بھی کیا جاتا ہے۔ گریٹا تھنبرگ کتنی بار کہانی سنا چکی ہے، لیکن اس نے کہا کہ میں اپنے بارے میں جو میرے ساتھ وہاں کیا گیا نہیں بتاؤں گی کیونکہ وہ خبر نہیں ہے، خبر یہ ہے کہ وہاں فلسطینیوں کے ساتھ کیا ہو رہا۔ تو اس چیز کو ذرا آپ سمجھیں کہ یہ جو سارا کچھ اتنی بڑی بساط بچھائی گئی ہے، یہ اس لیے نہیں بچھائی گئی کہ رول بیک کر کے جنگ اور سارے گھروں کو چلے جائیں گے۔ اتنی مارا ماری، اتنے قبضے، اتنا آگے بڑھنا، اتنا یہ بورڈ آف پیس بنانا، پھر جی ہم فوجیں وہاں لے کے جائیں گے، ہم وہاں پہ تعمیرات کریں گے اور اس کو بڑا ہم جو ہے وہ سمندر کا ایک شہر بنائیں گے اور اس پہ بڑی بڑی بلڈنگز بنائیں گے۔ غزہ کے حوالے سے جو منصوبہ آیا ہے سامنے، جیرڈ کشنر نے جو بنایا ہے، اسٹیو وٹکاف نے، یہ جانے والا نہیں ہے۔ سو اس لیے ہم جیسے لوگ بار بار آگاہ کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ خدا را ہوش کے ناخن لو، عقل کرو، دیکھو ہو کیا رہا ہے، ذرا دیکھو تو صحیح، خبریں تو دیکھو اپنے ارد گرد۔ تو بہرحال صورتحال بالکل واضح ہے، ایران جو ہے وہ لیٹنے کے لیے تیار نہیں ہے، پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور ظاہر ہے کہ جو ان کے مقاصد ہیں وہ انہوں نے حاصل کرنے ہیں۔ اب وہ کیسے حاصل کرنے ہیں اور ایران کیسے اس کو مشکل بنا سکتا ہے؟ ایران کے پاس ایک ہی طریقہ ہے، تیل کی قیمتوں کو اوپر لے جانے والے اقدامات کرے۔ تو if push comes to shove، میں آپ کو بھی بتا دیتا ہوں کہ ایران عرب ممالک کی تیل کی تنصیبات کو اڑا دے گا، کیونکہ ایران یہ جنگ صرف ایک صورت میں روک سکتا ہے۔ ایران کے پاس ایئر فورس نہیں ہے، ایران کے پاس نیوی نہیں ہے، وہ جو فاسٹ بوٹس ہیں وہ بڑی نیوی کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ ایران کے پاس بچت کے دو ذرائع ہیں، ایک ایران بہت دشوار گزار ملک ہے، وہاں پہ صحرا ہیں، پہاڑ ہیں، وہاں پہ گراؤنڈ ٹروپس اتار کے آپ کا بچنا بڑا مشکل ہے، اور نمبر دو تیل کی قیمت۔ ایران چاہے تو تیل کی قیمتیں ایک رات میں سکائی راکٹ کروا سکتا ہے، یہی دو اس کی لیوریجز ہیں اور یہیں سے وہ اس وار کو کنٹرول کر سکتا ہے، اور وہ یہ کرے گا اگر یہ آگے بڑھتے ہیں۔ تو اس لیے اب دیکھنا یہ ہے کہ جو پس پردہ کوششیں چل رہی ہیں کہ مذاکرات دوبارہ شروع ہوں، یہ ایم او یو دوبارہ بحال ہو جائے، کیا وہ کامیاب ہوتی ہیں یا نہیں؟ کیونکہ عرب ممالک بھی اس میں کچھ نہ کچھ اپنا حصہ ڈال رہے ہیں، لگے ہوئے ہیں، اور سو کالڈ ہمارا بھی فیل مارشل جو ہے بتایا جا رہا ہے کہ آنیاں جانیاں اس کی بھی چل رہی ہیں۔ تو آنے والے دن ہمیں بتائیں گے کہ حالات کدھر جاتے ہیں۔ شاید آنے والے 2-3 دنوں میں کچھ بہتری ہوتی نظر آئے، نہیں تو پھر یہ حالات خرابی کی طرف ہی جائیں گے۔ جیسے جیسے حالات آگے بڑھیں گے اور نئی سیٹلمنٹ ہوگی، جتنی زیادہ دیر لل میں معاملہ رہے گا اتنے زیادہ حالات خراب ہوں۔ میرے سچ کی تلاش کے چینل کو آپ ضرور جوائن کریں، بہت جلد ایک سیریز آنے والی ہے انشاءاللہ۔ کوشش میری یہ ہوگی کہ بہت انٹرسٹنگ ہو، معلوماتی ہو، آپ لوگوں کو وہ چیزیں دیکھنے اور سننے کو ملیں آتھینٹک طریقے سے۔ یہ نہیں ہوگا کہ جو سنی سنائی بات یا سوشل میڈیا پہ جو ایسا نہیں، آتھینٹک چیزیں انشاءاللہ آپ کو ملیں گی، اور بہت جلد سیریز آنے جا رہی ہے، اور اس میں کوشش کروں گا کہ ایپیسوڈز ہوں، ہفتہ وار ہوں گی، ڈیلی ہوں گی، یہ تو بعد میں ڈیسائیڈ کیا جائے گا رسپانس دیکھ کے، لیکن کیونکہ سچ کی تلاش چینل پہ میں یہ کام کرنے جا رہا ہوں۔ اس چینل پہ تو سیاست پہ بات ہوتی ہے، انٹرنیشنل چیزوں پہ بات ہوتی ہے، لیکن سچ کی تلاش چینل پہ میں اب سیریز کرنے جا رہا ہوں مختلف، جس میں ہسٹری ہوگی، جس میں دین کی بات ہوگی، کمپیریٹیو ریلیجن کی بات ہوگی، اینڈ آف ٹائمز کی بات ہوگی، جو پاسٹ کے ہیروز ہیں جیسے ٹیپو سلطان ہیں، صلاح الدین ایوبی ہیں، جیسے ولنز ہیں ہسٹری کے بڑے بڑے، چنگیز خان ہیں، ہلاکو خان ہیں، اور اس طرح کے لوگ ہیں۔ اس طرح ہم سیریز بنائیں گے مختلف معلوماتی، تو سچ کی تلاش چینل کو آپ لوگ ضرور سبسکرائب کر لیں، بہت جلد وہاں پہ یہ لگاتار سلسلہ انشاءاللہ شروع ہونے جا رہا ہے، کام ایز آئی سپیک جاری ہے اس پہ سیریز۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو، اور سب کو سننے کا بہت بہت شکریہ۔